बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रजबुल मुरज्जब का महीना शुरू हो चुका है। इस महीने को अल्लाह का महीना कहा जाता है। जैसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो रजब अल्लाह का महीना है। जिसने रजब में एक दिन रोजा रखा ईमान के साथ और मुहासबा करते हुए, तो उसके लिए अल्लाह ताला की रिजवान अकबर यानी सबसे बड़ी रजामंदी लाजिम हो गई। बहवाला मिशकाफतुल कुलूब। दोस्तों, रजब का महीना बड़ी बरकत वाला महीना है, जिसको अल्लाह ताला ने भी मुकर्रम महीनों में शामिल फरमाया है। इस महीने की फजीलत के बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम आपके लिए रजब के महीने के पहले जुमे का खास वजीफा लाए हैं, जो कि बहुत ही खास और कीमती वजीफा है। ये वजीफा कुरानी वजीफा है। ये वजीफा कुरान पाक की किस सूरत का है, इसका तरीका क्या है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाई और मेरी बहनों, रवायात में आता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब का चांद देखते तो चांद देखकर ये दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबाना व बल्लगना रमजान। ऐ अल्लाह, हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकत अता फरमाइए और हमें रमजान तक पहुंचा दीजिए, यानी हमारी उम्र इतनी कर दीजिए कि हम अपनी जिंदगी में रमजान को पालें। गोया के पहले से रमजान की आमद का इश्तियाक होता था। ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही सनद के साथ साबित है, इसलिए ये दुआ करना सुन्नत है। हमें चाहिए कि हम भी रजब का चांद देखने के साथ अल्लाह ताला से यही दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इन महीनों की बरकतें अता फरमाए और रमजान का महीना भी अता फरमाए। और चांद देखते वक्त इस दुआ को पढ़ लिया जाए तो ज्यादा बेहतर है। लेकिन इसके अलावा भी अल्लाह ताला से हम दुआ मांग सकते हैं कि अल्लाह हमें बरकतें अता फरमाए और रमजान का महीना भी अता फरमाए। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, रजब का महीना शुरू हो चुका है, इसलिए हम आपके लिए आज जो वजीफा पेश करने जा रहे हैं वो वजीफा रजब के महीने के पहले जुमे का वजीफा है, जो कि बहुत ही कीमती वजीफा है। इस कुरानी वजीफे को आपने किसी सूरत मिस नहीं करना। चलते हैं आज के वजीफे की जानिब और आपको इसके बारे में बताते हैं। हम आपको जो वजीफा बताने वाले हैं वो वजीफा कुरान पाक की मुख्तसर तरीन सूरत का वजीफा है, यानी सूरह कौसर का वजीफा है। ये सूरत अपने अंदर बेशुमार फजाइल और बरकत रखती है, जिसके बारे में हम आगे चलकर आपको बताएंगे। ये वजीफा बहुत ही खास और कीमती वजीफा है, जिसको आप जुमेरात की मगरिब से लेकर जुमे की मगरिब तक किसी भी वक्त कर सकते हैं, क्योंकि जुमे का दिन जुमेरात की मगरिब से शुरू हो जाता है। इसलिए जुमेरात के बाद जो रात आती है उसको शब जुमा कहा जाता है। यही वजह है कि इस वजीफे को जुमेरात की मगरिब से शुरू किया जा सकता है। याद रहे कि इस वजीफे की जो पाबंदी है वो ये है कि आपने बताए गए औकात में इस वजीफे को मुकम्मल कर लेना है। इस वजीफे का तरीका यह है कि आपने जुमे के दिन में इस सूरत को 90 मर्तबा पढ़ना है। वैसे तो आप इस वजीफे को जुमेरात की मगरिब से लेकर जुमे के मगरिब तक किसी वक्त भी कर सकते हैं, लेकिन याद रहे इस वजीफे के लिए मौजू वक्त या तो सुबह की नमाज के बाद है या फिर असर की नमाज के बाद, क्योंकि हदीस में इन दो औकात की बड़ी फजीलत आई है। और बाज़ अकाबरीन का ये भी कहना है कि जुमे के दिन हदीस में जिस कबूलियत की घड़ी का जिक्र है वो भी असर और मगरिब के दरमियान है। तो कोशिश करें कि इसको कबूलियत के औकात में कर लें। एक और जरूरी बात जो वजीफे से मुताल्लिक है वो ये कि आपने अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 11 मरतबा लाजमी पढ़ना है, यानी पहले 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और फिर उसके बाद सूरह कौसर को 90 मरतबा पढ़कर आखिर में दोबारा 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। इस तरह से आपका वजीफा मुकम्मल होगा। और ये भी याद रहे कि अगर तो आपने इस वजीफे को नमाज फज्र
یا نماز عصر کے بعد کرنا ہے تو پھر آپ نے اس وظیفے کو نماز کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے شروع کر دینا ہے، یعنی اس وظیفے کو آپ نماز کے فوراً بعد کر سکتے ہیں، کیونکہ ان نمازوں کے بعد نوافل نہیں ہوتے۔ اور اگر آپ اس وظیفے کو باقی نمازوں کے بعد کرنا چاہیں تو پھر آپ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے 2 رکعت صلاۃ الحاجات لازمی پڑھیں اور اس کے بعد اس وظیفے کو شروع کریں۔ اس طرح سے آپ کا وظیفہ مزید مجرب ہو جائے گا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، کہا گیا ہے کہ اگر وظیفے کو ایک ہی نشست میں کر لیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے اور قبولیت کے زیادہ قریب ہے، لیکن اگر آپ کسی مجبوری کے تحت اس کو ایک نشست میں مکمل نہ کر سکیں تو پھر یہ بھی اجازت ہے کہ 90 کی تعداد کو 2 یا 3 نشستوں میں بھی مکمل کیا جا سکتا ہے، یا پھر بتلائے گئے وقت میں جو 5 نمازیں آتی ہیں ان نمازوں پر 90 کی تعداد کو تقسیم کر لیں جس میں آپ کو آسانی ہے۔ ویسے اکابرین کی رائے یہی ہے کہ اس کو ایک نشست میں مکمل کریں تاکہ آپ کی وہ مشکل جس کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں وہ آسان ہو سکے۔ یہ صورت مختصر ہے، اس لیے آپ کو 90 مرتبہ پڑھنے کے لیے زیادہ وقت درکار نہیں ہوگا، اور وقت زیادہ بھی ہو تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کی طرف رجوع کے لیے اپنے اوقات کو فارغ کریں، کیونکہ اللہ کی طرف رجوع کریں گے تو ہی اللہ ہماری طرف التفات فرمائے گا اور ہماری مشکلوں کو آسان فرمائے گا۔ اس وظیفے کو رجب کے مہینے کے پہلے جمعے کو لازمی کر لیں۔ اگر کسی وجہ یا کسی مجبوری کے تحت رہ جائے تو پھر آنے والے جمعے کے دنوں میں کر لیں۔ پیارے بھائیوں، یہ وظیفہ انتہائی مجرب اور آزمودہ ہے۔ اس وظیفے کو بتلائے گئے طریقے پر مکمل کریں اور پھر اللہ کے حضور عاجزی و انکساری کے ساتھ اپنی حاجت اور مشکل کے لیے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل اللہ تعالیٰ آسان کرے گا۔ آپ کی ہر جائز حاجت کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائے گا۔ شرط یہ ہے کہ یکسوئی کے ساتھ اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کر یہ عمل کیا جائے اور کامل یقین کے ساتھ کیا جائے۔ آزمانے کی نیت سے نہ کیا جائے کہ جدھر بہت سے عمل کیے اس کو بھی کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ اس عقیدے سے کریں گے تو فائدہ نہ ہوگا۔ پیارے بھائیوں، اگر دیکھا جائے تو آج ہم اللہ سے تو لمبی لمبی امیدیں رکھتے ہیں، لیکن آیا ہم اللہ کی یاد میں کتنا وقت گزارتے ہیں یا اللہ کے کتنے احکام کی پابندی کرتے ہیں؟ اس بارے میں ہم سوچتے ہی نہیں۔ جب ہم اللہ کو راضی کریں گے تو اللہ ہمیں ہماری مشکلات سے نکالے گا۔ اسی لیے ایک نشست میں یکسوئی بھی زیادہ ہو سکتی ہے، لہٰذا اس وظیفے کو ایک ہی نشست میں مکمل کیا جائے تو زیادہ اچھا ہے۔ یاد رہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ جس طرح کا گمان رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرماتا ہے۔ اسی لیے اللہ سے ہر وقت اچھا گمان رکھنا چاہیے، اور جو بھی عمل کریں یا جو بھی دعا مانگیں تو پورے وثوق اور یقین کے ساتھ مانگیں۔ اللہ کی ذات غنی ہے اور اس کا کام ہے عطا کرنا۔ آخر میں آپ کو سورہ کوثر کے بارے میں بتاتے چلیں کہ یہ سورت قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ اس سورت کو اس بنا پر کوثر کہا جاتا ہے کہ اس کی ابتدائی آیت میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو کوثر یعنی خیر کثیر عطا کرنے کا ذکر ہے، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عظیم نعمت کے شکرانے کے طور پر نماز پڑھنے اور قربانی دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ مفسرین نے کوثر کے بہت سارے معنی کی طرف اشارہ کیا ہے، ان میں حوض کوثر، بہشت، خیر کثیر، نبوت، قرآن، اصحاب کی کثیر تعداد اور شفاعت وغیرہ مشہور ہیں۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔